नाज़रीन आदाब। 29 नवंबर 2022 मुताबिक 4 जमादुल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्ती रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कॉलेजियम की सिफारिश के बावजूद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जजों की तकर्रुरी न करने के मामले में पीर को समाअत हुई। समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी हुकूमत को फटकार लगाई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसा लगता है कि हुकूमत NJAC की मनसूखी से नाखुश है। अगर मरकजी हुकूमत जजों की तकर्रुरी पर बैठी रहेगी तो सिस्टम कैसे काम करेगा। पिछले 2 माह से सब कुछ ठप है, उसे हल करें। अदालत ने कहा कि हमें अदालती फैसले पर मजबूर ना करें। साथ ही AG और SG से कहा कि वो हुकूमत को मशवरा दे कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि मुल्क के कानून की पैरवी की जाए। अब इस मामले की अगली समाअत 8 दिसंबर को होगी। वहीं मरकजी हुकूमत ने जबरन तब्दीली मजहब को कंट्रोल करने की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल किया है, जिसमें कहा गया है कि मरकज इस मसले की संगीनी को समझता है। बता दें कि 14 नवंबर को जबरी तब्दीली मजहब पर तशवीश का इजहार करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि मुल्क में मजहब की तब्दीली की इजाज़त है, लेकिन जबरी तब्दीली की इजाज़त नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी हुकूमत पर सवाल उठाते हुए पूछा था कि उसे रोकने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं। कर्नाटक के उडुपी जिला में मानिपाल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने पीर के रोज एक प्रोफेसर पर उस वक्त क्लास लेने पर पाबंदी लगा दी जब उन्होंने मुबैना तौर पर एक तालिब इल्म को दहशतगर्द कहा। तालिब इल्म की एक वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो रही है जिसने प्रोफेसर को दहशतगर्द करार देने की वजह से बर वक्त उनसे बहस की है और उन्हें इस पर टोका है। दौरान क्लास प्रोफेसर ने मुबैना तौर पर एक तालिब इल्म को कस्साब कहा, जो मुंबई में 26/11 के मुंबई दहशतगर्दाना हमलों के मुजरिम का हवाला है, क्योंकि तालिब इल्म का नाम एक जैसा है। जब तालिब इल्म ने उन्हें टोका तो लेक्चरर ने फौरन माफी मांगी। वाक़े की तहकीकात के लिए एक इंक्वायरी टीम तश्कील दी गई है। वाराणसी वाक़े ज्ञान वापी मामले में अलग अलग अर्जियों पर समाअत का सिलसिला लगातार जारी है। आज इलाहाबाद हाई कोर्ट में ASI सर्वे का हुक्म दिए जाने को चैलेंज करने वाली अर्जी पर समाअत हुई। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज इस मामले में फैसला महफूज कर लिया है। वाराणसी अदालत के इस फैसले को मस्जिद की इंतजामी कमेटी और वक्फ बोर्ड ने हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। अब अदालत का फैसला 2 हफ्ते बाद आएगा। कोविड की वजह से दुनिया भर में खसरा की बीमारी एक बड़े खतरे के तौर पर उभरी है। काबिल तशवीश बात यह है कि पूरी दुनिया में सिर्फ छोटे बच्चे ही इस वायरस से मुतासिर हो रहे हैं। मुल्क की मालियाती राजधानी मुंबई में खसरा से बच्चों की बड़ी तादाद मुतासिर हुई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिर्फ मुंबई में 200 बच्चे खसरे से मुतासिर हुए हैं, जबकि 13 बच्चे जाँ बहक हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश के जिला मैनपुरी में वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने पीर को मुलायम सिंह यादव को खिराज अकीदत पेश करते हुए जलसे आम का आगाज किया। वहीं नेताजी के आशीर्वाद से मैनपुरी सीट जीतने का भी दावा किया है। उन्होंने कहा कि नेताजी के आशीर्वाद से रामपुर और आजमगढ़ जीते, अब मैनपुरी की बारी है। सामूहिक विवाह योजना के तहत गोरखपुर में मुनक़िद इज्तिमाई शादी तकरीब में यूपी के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने शादी के बंधन में बंधने वाले 1000 जोड़ों को नेक तमन्नाओं से नवाजा। मलहूज रहे कि यूपी में इज्तिमाई शादी स्कीम की शुरुआत 2017 में हुई थी ताकि माशी तौर से कमजोर बेटियों का पूरे एहतराम के साथ शादी का इनेकाद हो सके। इस स्कीम के तहत पहले 31,000 रुपए दिए जाते थे, बाद में उसे बढ़ाकर ये रकम 51,000 रुपए कर दी गई। अभी तक तकरीबन 2 लाख जोड़े इस स्कीम के तहत शादी के बंधन में बंध चुके हैं। वजीर आला ने मजीद कहा कि इस वक्त रियासत की तकरीबन 1 करोड़ कुंबों को ओल्ड एज माजूरी का फायदा मिल रहा है और तकरीबन 15 करोड़ अफराद वबा के बाद से ही मुफ्त राशन का फायदा ले रहे हैं। अखिलेश यादव के साथ शिवपाल यादव के रिश्ते जब तल्ख थे तो योगी हुकूमत की तरफ से उनकी सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया था, लेकिन मैनपुरी लोकसभा ज़िमनी इंतखाब के दरमियान उत्तर प्रदेश हुकूमत ने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और जसवंत नगर से रुकन असेंबली शिवपाल सिंह यादव की सिक्योरिटी को हुकूमत ने घटाकर Z से Y कैटेगरी में कर दिया है। उत्तर प्रदेश हुकूमत के महकमा दाखिला ने सिक्योरिटी डायरेक्टरेट की रिपोर्ट पर उनकी हिफाजत में यह कमी की है। योगी हुकूमत की तरफ से 26 नवंबर को शिवपाल यादव की सिक्योरिटी कम किए जाने को लेकर हुक्मनामा जारी किया गया। इस हुक्मनामे में कहा गया है कि 25 नवंबर को रियासती सतह की सिक्योरिटी कमी की मीटिंग में फैसला लिया गया कि जसवंत नगर से समाजवादी पार्टी के रुकन असेंबली और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के सरबराह शिवपाल सिंह यादव की Z कैटेगरी सिक्योरिटी को कम कर Y कैटेगरी में कर दिया जाए। ऑल इंडिया OBC रेलवे एम्प्लॉइज फेडरेशन के कौमी सदर पुरुषोत्तम यादव और ऑडिटर DD यादव के पहली मरतबा लखनऊ आमद पर OBC तंजीम उत्तर प्रदेश जोन के जनरल सेक्रेटरी
اشوک کمار یادو، سابق شمالی زون کے جنرل سیکریٹری SB یادو اور RDSO کے جنرل سیکریٹری CS یادو اور شمالی زون کے لکھنؤ ڈویژنل کے ڈویژنل سیکریٹری رامندر چودھری سمیت ہزاروں OBC ریلوے ملازمین کے ذریعے چارباغ ریلوے اسٹیشن پر استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ریاستی صدر نے شمالی زون OBC تنظیم کے عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ کی اور اپنے خطاب میں کہا کہ تنظیم کو صحیح راستہ دکھانے کی ضرورت ہے۔ پرشوتم یادو نے کہا کہ پچھڑا سماج کے ملازمین کے مسائل کو فیڈریشن سنجیدگی سے حل کرنے کے لیے پابند عہد ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے ہر دفتر میں OBC ایسوسی ایشن کا ہونا بہت ضروری ہے۔ سماجوادی پارٹی کے صدر سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو کی ہدایت پر سماجوادی پارٹی کے جنرل سیکریٹری و سابق کابینی وزیر راجندر پرساد کی قیادت میں پارٹی کے نمائندہ منڈل نے پیر کو چیف الیکشن افسر اتر پردیش سے ملاقات کی۔ نمائندہ وفد نے مین پوری لوک سبھا سیٹ پر ہونے والے ضمنی الیکشن میں حکمراں جماعت BJP کے دباؤ میں ضلع انتظامیہ اور ضلع پولیس انتظامیہ کے ذریعے SP کے 30,000 سے زیادہ بے قصور کارکنوں اور حامیوں کو سیکورٹی انتظام کے نام پر CRPC کی مختلف دفعات کے تحت نوٹس بھیج کر بلا وجہ پابندی لگائے جانے کی شکایت کی۔ شری آشوتوش جنرل مینیجر شمالی ریلوے نے آج نئی دہلی میں محکموں کے پرنسپل سربراہان اور شمالی ریلوے کے ڈویژنل ریلوے مینیجرز کے ساتھ ایک جائزہ میٹنگ کی۔ میٹنگ میں سردیوں کے موسم میں مزید احتیاطی تدابیر، ٹریکس پر حفاظت، رفتار کی حد میں اضافہ، دھند کے موسم کے پیش نظر ریل آپریشن اور مال برداری جیسے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جنرل مینیجر نے موسم سرما کی احتیاطی تدابیر پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ریل ویلڈ کے دراڑ کو روکنے پر پوری توجہ دی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ سیفٹی ریلوے کی اولین ترجیح ہے۔ جنرل مینیجر نے ٹریکس، لیول کراسنگ اور ہائی اسپیڈ سیکشنز میں پٹریوں کے ساتھ باؤنڈری والز کی تعمیر کے حفاظتی معیارات کو بہتر بنانے پر بھی زور دیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق بریگیڈیئر جنرل حسین سلامی نے ایران کے صوبے سیستان اور بلوچستان میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج دشمن امریکہ، برطانیہ، صہیونی ریاست اور آل سعود اپنی پوری طاقت کے ساتھ میدان میں ہیں، لیکن ہم یقیناً اس عظیم فتنے اور اس عالمی جنگ کے منظر کو امریکی و اسرائیلی دشمنوں اور ان کے اتحادیوں کے قبرستان میں بدل دیں گے۔ سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کے کمانڈر نے کہا کہ شیعہ سنی، سیستانی اور بلوچ ایک ہی قوم ہے اور صوبہ سیستان اور بلوچستان میں اتحاد زبان زدے خاص و عام ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ، صہیونی ریاست، فرانس، جرمنی، برطانیہ اور سعودی عرب اپنے تفرقہ انگیز میڈیا کے ذریعے اس سرزمین میں کشیدگی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ قوم پوری طرح آگاہ ہے اور ماضی کی طرح اس مرتبہ بھی ان کی سازشوں کو ناکام بنا دے گی۔ چین کے شنگھائی اور ووہان سمیت 7 شہروں میں ہونے والے حکومت مخالف مظاہروں میں مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ صدر شی اپنے عہدے سے مستعفی ہو جائیں۔ واضح ہے کہ صدر شی جن پنگ نے کووڈ کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے انتہائی سخت پالیسی اختیار کر رکھی ہے، جس کے تحت لاک ڈاؤن اور لوگوں کو گھروں تک محدود بھی کر دیا گیا ہے۔ حکومت کی کووڈ پالیسی کے خلاف زیرو برداشت کی وجہ سے لوگوں کی اقتصادی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس صورتحال میں چینی حکومت کے خلاف اس طرح کے مظاہروں کو غیر معمولی قرار دیا جا رہا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کا جھنڈا سرخ، سفید اور سبز رنگ پر مشتمل ہے، جس کے درمیان میں اسٹائل شدہ رسم الخط میں لفظ اللہ لکھا ہوا ہے۔ یہ لفظ امریکی فٹ بال کے انسٹاگرام پیج اور ٹویٹر پر جھنڈے سے ہٹا دیا گیا۔ کل یعنی 29 اکتوبر کو ایران اور امریکہ کے درمیان فیفا عالمی کپ میں مقابلہ ہونے والا ہے اور اس سے پہلے ایران کی فٹ بال فیڈریشن نے اتوار کو امریکی فٹ بال کی جانب سے اسلامی جمہوریہ کے جھنڈے سے لفظ اللہ کو ہٹانے کے خلاف سوشل میڈیا پوسٹ پر احتجاج کیا ہے۔ امریکہ کی ایرانی جھنڈے کے ساتھ سوشل میڈیا پر چھیڑ چھاڑ کے جواب میں ایران نے فیفا سے مطالبہ کیا ہے کہ امریکی ٹیم کو اس قدم کے لیے عالمی کپ سے باہر کر دیا جائے۔ وزیر داخلہ اور پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ قومی اسمبلی کے انتخابات مزید 6 ماہ تعطل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ایک نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے وفاقی حکومت کو مزید 4 سے 6 ماہ درکار ہوں گے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ہم 6 ماہ بعد پنجاب میں انتخابات جیتنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف یعنی PTI چیئرمین عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اعلان مایوسی کی حالت میں کیا تھا اور تحریک انصاف کا انجام بھی پیپلز پارٹی جیسا ہو سکتا ہے، جو عام انتخابات کے بائیکاٹ کے بعد دوبارہ پنجاب میں داخل نہیں ہو سکی۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔